कुछ हुआ है, न कोई आशिक से काम होगा, खुदा भी होगा उधर ही ये दिल जिधर वो आली मकाम होगा, खुदा भी होगा उधर ही ये दिल जिधर वो आली। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله